आज मैं आपको बताऊंगा कि बुशरा स्टील का असल धंधा क्या है और इसने YouTube चैनल क्यों बनाया। बुशरा स्टील ना सिर्फ मुल्ज़मा है बल्कि एक संगीन जुर्म भी कर चुकी और आप भी साथ साथ इस FIR को पढ़िएगा। मैडम बुशरा शकील साइला को कॉल करके और घर पर आकर ब्लैकमेल कर रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और आज बड़ा अहम व्लॉग है मेरा और इसको ज़रूर देखिएगा और पूरा सुनिएगा, आपको मालूम होगा। और आज जो सबूत लेकर मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूं, यकीन करें कि इन सबूतों को देखने के बाद आप ये फ़ैसला करने पर मजबूर हो जाएंगे कि हम हक़ और सच पर डट कर कायम थे, रहेंगे और इंशाअल्लाह अब भी मौजूद हैं। नाज़रीन, आज कुछ बात करते हैं उस ख़ातून के हवाले से। मैं सबसे पहले आज जो एक मुनज़्ज़म गैंग को मैं नंगा करने जा रहा हूं। आपने बहुत अरसे तक सुना कि ज़हीर एक गैंग है। ज़हीर ने परी के साथ ज़बरदस्ती निकाह किया और उसको हिरासत में रखा। यहाँ तक कि आप सब ने ये भी सुना होगा कि ज़हीर के पास परी की नाज़ेबा तस्वीर और वीडियो भी मौजूद हैं जो कि आज तक कोई साबित नहीं कर सका। नाज़रीन, जो जैसा होता है उसे वैसा ही नज़र आता है। वो पंजाबी की एक बड़ी कहावत मशहूर है कि काने को हर चीज़ में कान नज़र आती है। नाज़रीन, ज़हीर के ससुर की टीम की एक अहम रुकन, एक अहम खिलाड़ी जो ये समझती थी कि अगर वो ना होती तो ज़हीर कब का केस जीत चुका होता। जी हाँ, तो मैं बात कर रहा हूँ बुशरा शकील की। नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊंगा कि बुशरा शकील का असल धंधा क्या है और इसने YouTube चैनल क्यों बनाया। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस तरह के YouTube चैनल आज से एक काफ़ी अरसा पहले एक लाहौर में YouTube चैनल की आड़ में जिस्म फरोशी का धंधा करवाया करता था और उस पर जब पुलिस ने छापा मारा तो बहुत सारे लड़के और लड़कियां वहां से बरामद हुई। और मैं आपको ये बताता चलूं कि बुशरा शकील ने YouTube चैनल बनाने का उसका असल जो मकसद था वो अपना मकरू धंधा, ताकि वो बड़ी आसानी से चला सके और अगर कोई उस पर हाथ डालने की कोशिश करेगा तो वो अपने चैनल की आड़ से उन लोगों पर प्रेशराइज करेगी। नाज़रीन, इससे पहले जो मैंने FIRs पढ़ी थी और एक FIR की सीरीज़ आपके सामने रखी थी, उनमें जो कुछ भी मैंने पढ़ा था वो बुशरा शकील ने अपनी बेटी का नाम इस्तेमाल करते हुए कुछ लोगों पर झूठे मुकदमा दर्ज करवाए और फिर उसके बाद अपने मकासद हासिल किए। नाज़रीन, जब मैंने उन FIRs का पोस्टमार्टम किया तो ये खातून कहती थी कि मैं एक मुद्दईया हूँ। आपने ये उनका बयान अपनी एक वीडियो में सुना ही होगा जिसमें वो ये फरमा रही थी कि मैं एक मुद्दईया हूँ और ये जो FIRs पढ़ी जा रही हैं ये क्यों पढ़ी जा रही हैं। और उसके बाद आज जो अहवाल मैं आपके सामने रख रहा हूँ, आज जो सबूत आपके सामने लेकर आया हूँ, उसमें बुशरा शकील ना सिर्फ मुल्ज़मा है बल्कि एक संगीन जुर्म भी कर चुकी हैं और इस जुर्म की सज़ाए मौत या उम्र कैद से कम नहीं है। नाज़रीन, ये आज से तकरीबन 5 माह पहले थाना बदामी बाग में एक मुकदमा दर्ज किया जाता है। उस मुकदमे की तरफ अब आते हैं और आप भी साथ साथ इस FIR को पढ़िएगा और मैं आपको एक एक लफ्ज़ पढ़कर सुनाता हूं और आप इस FIR को पढ़ने के बाद फैसला आपने अपने ज़मीर का खुद करना है। अब FIR की तरफ बढ़ते हैं और साथ साथ आप इस FIR को पढ़िएगा और फिर उसके बाद फैसला कीजिएगा कि ये खातून जो खुद को पता नहीं क्या कुछ कहती थी और ये बड़े दावे करती थी कि मैं लोगों की बेटियों की हिफाजत के लिए ये काम कर रही हूँ, आज इस FIR के बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये किस तरह के मकरू धंधे में मुलव्वस है। बढ़ते हैं, थाना बदामी बाग लाहौर में ये मुकदमा दर्ज होता है 20/5/2022 को,
جس کا مقدمہ نمبر ہے 1039/22 یعنی کہ 10392022. اور یہ جو مدعیہ کا نام ہے میں اس لیے آپ کو نہیں میں بتا رہا اور نہ میں اس کا ایڈریس بتا رہا ہوں کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کسی کی بیٹی کی دل آزاری ہو، تو اس لیے میں معذرت خواہ ہوں. اور اگر کسی کو ان کا ایڈریس یا ان کے بارے میں معلومات چاہیے ہوں تو اس کے لیے آپ میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. مزید ایف آئی آر کی طرف بڑھتے ہیں. باخدمت جناب ایس ایچ او تھانہ بادامی باغ اندراج مقدمہ برخلاف احمد سلیمان ہاشمی، جواد ہاشمی ساکن بادامی باغ لاہور. اور تیسرے نمبر پر جو ملزمہ ہے اس کا نام ہے بشرا شکیل. یہ کہ سائلہ سیکنڈ ایئر کی سٹوڈنٹ ہے اور اپنی تعلیم کے سلسلہ میں احمد ہاشمی کے گھر ٹیوشن پڑھنے جاتی تھی، جہاں پر موجود ٹیچر احمد سلیمان ہاشمی اور اس کا بھائی جواد ہاشمی، جنہوں نے مجھے ورگلا پھسلا کر قابل اعتراض ویڈیو بنا لی اور دھمکاتے رہے کہ اگر ہم سے جسمانی تعلق نہ رکھا تو اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر پھیلا دیں گے اور تمہیں خوب رسوا کریں گے. یہ لوگ سائلہ کے ساتھ مسلسل زبردستی زنا بالجبر کرتے رہے، جس سے سائلہ کو حمل ٹھہر گیا اور سائلہ کی ڈی این سی بھی کروائی. ڈی این سی کے بعد بھی ابھی تک میڈم بشرا شکیل سائلہ کو کال کر کے اور گھر پر آ کر بلیک میل کر رہی ہے کہ ان کے ساتھ جسمانی تعلق رکھو، نہیں تو تمہیں دنیا بھر کے سامنے رسوا کر دوں گی. جناب سے التماس ہے کہ سائلہ کی جان کو خطرہ بھی ہے، ان کے خلاف زنا بالجبر کرنے اور بلیک میل کرنے کا مقدمہ رجسٹرڈ کر کے سائلہ کو انصاف فراہم کیا جائے. دستخط اس کے بعد پولیس کی کارروائی ہوتی ہے اور پولیس اس مقدمے کو 376 اور 506 کے تحت درج کر لیتی ہے. ناظرین، اس میں بڑی جو اہم لائن جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی ہے، میں دوبارہ سے آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں، جس میں بشرا شکیل صاحبہ کہتی ہیں، جو کہ وہ جو لوگوں کی بیٹیوں کی عزت کی محافظ بنی پھرتی ہے. یہ ایک اس معصوم بچی کی کہانی ہے جس کو اس خاتون نے ڈرانے کے لیے، اس کو دھمکانے کے لیے اس کے گھر جاتی ہے، اس کے موبائل نمبر پر کال کر کر کہتی ہے کہ جی تم ان لوگوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم رکھو، نہیں تو تمہاری ویڈیو جو ہے وہ پوری دنیا میں سوشل میڈیا پر وائرل کر دوں گی. کیونکہ یہ ویڈیو بنانے میں بہت ماہر ہے، جبکہ اسے نہیں معلوم کہ اگر آپ کسی کام میں ماہر ہیں تو لوگ بھی کسی سے کم نہیں ہیں. ناظرین، میں دوبارہ سے اس بشرا شکیل کی دھمکی امیز جو اس لڑکی نے تحریر کی ہے اس ایف آئی آر میں، وہ میں دوبارہ پڑھ کر آپ کو سناتا ہوں اور اس ایف آئی آر میں میں واضح کرنے کی بھی کوشش کروں گا کہ وہ جو سائلہ ہے وہ کہتی ہے کہ ڈی این سی کروانے کے بعد بھی ابھی تک میڈم بشرا شکیل سائلہ کو کال کر کے اور گھر پر آ کر بھی بلیک میل کر رہی ہے کہ ان کے ساتھ جسمانی تعلق رکھو، نہیں تو تمہیں پوری دنیا کے سامنے رسوا کر دوں گی. میرا اب آپ سے سوال ہے، اور میں اس ایف آئی آر کو پڑھنے کے بعد جب یہ مجھے ملی اس کے بعد سے لے کر اب تک میں شدید پریشانی کی حالت میں ہوں، کیونکہ بشرا کی 2 اپنی بیٹیاں ہیں. مجھے افسوس ہے اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ خاتون اس دندے میں ان معصوم بچیوں کو نہ شامل کر لے. میں یقین کریں کہ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ آپ لوگ اس خاتون کی بے ہودہ قسم کی گفتگو کس طرح سن لیتے ہیں. یہ وہ مکروہ گینگ تھا اور اس کا یہ جو مکروہ دندہ ہے جو میں نے آج آپ کے سامنے ثبوتوں کے ساتھ سامنے رکھ دیا ہے، اس کے بعد بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ عورت حق اور سچ کے لیے یا کسی کی بیٹی کے تحفظ کے لیے نکلی ہوئی ہے تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. میں آپ سب سے اور خصوصاً جو میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں ان سب سے گزارش کروں گا کہ اس خاتون سے بچ کر رہیں، اس خاتون کو اپنے گھر آنے نہ دیا کریں. جو اس کے ریلیٹیو ہیں میں ان سے بھی یہ کہوں گا کہ آپ اس خاتون کو اپنی بچیوں سے دور رکھیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ یہ آپ کے گھر آ کر آپ کی کسی قسم کی کوئی ویڈیو بنا لے اور پھر اس کے بعد آپ کو بلیک میل کرے. اور
उसके बाद क्या होता है, जब इंसान ब्लैकमेल होना शुरू हो जाता है तो वो अपनी ज़िंदगी उजाड़ बैठता है। इस खातून ने ना जाने कितनी लड़कियों की इज्जतें इस तरह से तार तार करवाई हैं, और ये जो यूट्यूब चैनल का सहारा लेकर अपने धंधे को प्रमोट कर रही है। मेरा आपसे वादा है कि मैं इस तरह के मकरू चेहरे अवाम के सामने लेकर आऊँगा, और इनके मकरू धंधों को मैं कोशिश करूँगा कि मैं उनको भी बेनकाब करूँ और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करवा सकूँ। मेरी कानून नाफिज करने वाले और पुलिस के आला अफसरान जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि इस खातून को ब्लैक लिस्ट किया जाए। ये लोगों पर झूठे मुकदमात दर्ज करवाती है और फिर उसके बाद लोगों को ब्लैकमेल करती है। आप जब कभी भी किसी के पास ये खातून कोई दरख्वास्त लेकर आती है कि जी मेरे साथ कोई जुल्म ज्यादती हो गया, तो सबसे पहले इसका ट्रैक रिकॉर्ड आप चेक करें कि ये खातून कहीं किसी पर कोई गलत मुकदमा तो दर्ज करवाने की कोशिश तो नहीं कर रही भी। मैं इस वीडियो के तवस्सुत से आपसे ये एक बार फिर गुजारिश करूंगा कि जो लोग इस खातून की ज़्यादती का शिकार हो चुके हैं और अब तक वो मंजर आम पर नहीं आ रहे, अगर वो अपनी कहानी हम तक पहुंचाना चाहते हैं, हम उनके लिए कानूनी मदद भी फराहम करेंगे जिसकी हम कोई फीस नहीं लेंगे और हम उसका भरपूर साथ देंगे। आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करके मुझसे राब्ता कर सकते हैं कि इस खातून के बारे में आप क्या जानते हैं। मैं आप सबका जो लोग सामने नहीं आना चाहते, मैं कोशिश करूंगा कि मैं उनके नाम कभी भी जाहिर ना करूं। अगर आप लोगों के पास भी इसके खिलाफ कोई इस तरह के सबूत मौजूद हैं तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं इस खातून के पीछे हूं और मैं इसको अंजाम तक पहुंचा कर ही रहूंगा। इसी के साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।